अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं दुनिया की 20 बड़ी माशी ताकतों पर मबनी ग्रुप G20 की, जिसकी सदारत रवां साल यानी इस साल भारत के सपुर्द है। लेकिन ये जिम्मेदारी उस पर भारी पड़ती दिखाई दे रही है, क्योंकि भारत को G20 के तमाम इजलासों में इस हवाले से नाकामी का सामना करना पड़ रहा है कि ग्रुप्स के तमाम इजलास में कोई भी मुत्तफ़क़ा बयान या तजवीज़ मंजूर नहीं करवाई जा सकी। BBC के मुताबिक गुज़श्ता हफ्ते भारतीय शहर गोवा में मुनक़िदा G20 इजलास में भी ऐसा ही हुआ है कि फॉसिल फ्यूल के महदूद इस्तेमाल के हवाले से इजलास में इत्तेफ़ाक़ राय नहीं हो सका। खबर रसा इदारे रॉयटर्स के मुताबिक सऊदी अरब की क़यादत में कई ममालिक ने इजलास में फॉसिल फ्यूल के इस्तेमाल में कमी की तजवीज़ की मुखालिफत की। इस इजलास में 2030 तक काबिल तजदीद तवानाई की सलाहियत को 3 गुना करने की तजवीज़ भी पेश की गई, लेकिन इस मामले पर खासी पेशरफ्त कुछ सामने आ नहीं पाई है। नाज़रीन, माहौलियाती तब्दीली के हवाले से हम जानते हैं कि कायम करदा E3G नामी जो थिंक टैंक है, उसने G20 इजलास के नताइज की मजम्मत भी की है। माहिरीन कहते हैं कि दुनिया भर में रोज़ाना दर्जा हरारत नई बुलंदियों को छू रहा है और मौसमियाती तब्दीलियों के असरात काबू से बाहर हैं, और इस बड़े फोरम पर नतीजा खेज फैसले सामने नहीं आ रहे हैं। ये तनकीद क्यों की जा रही है और ये नतीजा खेज फैसले आए क्यों नहीं हैं? कुछ चीज़ें आपको एक रिपोर्ट में दिखाते हैं, हमारी रिसर्चर्स की टीम ने तैयार की है, और फिर हमारे साथ असद महमूद साहब होंगे, माहिर इंटरनेशनल अफेयर्स के, और G20 के हवाले से हमसे खास तौर पर बात करने के लिए आज अपना वक्त निकाल रहे हैं। इस पैकेज के बाद उनसे आपकी गुफ्तगू शेयर करेंगे। भारत को G20 के हर इजलास में नाकामी का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि अभी तक भारत की सदारत में होने वाले किसी भी इजलास में कोई मुस्बत पेशरफ सामने नहीं आ सकी। बरतानवी नशियाती इदारे BBC की रिपोर्ट के मुताबिक गोवा में G20 ममालिक के तवानाई के वज़रा फॉसल फ्यूल के इस्तेमाल को मरहलावार कम करने के रोड मैप पर मुत्तफिक होने में नाकाम रहे। खबर रसा इदारे AFP की रिपोर्ट के मुताबिक इजलास के बाद जारी होने वाले हतमी एलामिये में कोयले का जिक्र तक नहीं किया गया, जो ग्लोबल वार्मिंग में अहम किरदार अदा करता है। खबर इदारे रॉयटर्स ने रिपोर्ट किया कि G20 इजलास में 2030 तक काबिल तजदीद तवानाई की सलाहियत को 3 गुना करने की तजवीज़ पेश की गई। जनूबी अफ्रीका और इंडोनेशिया, सऊदी अरब और रूस समेत दीगर मुल्कों ने इस तजवीज़ की सख्त मुखालफत की। चंद ममालिक ने ग्रीन हाउस गैसों के अखराज को कंट्रोल करने के लिए फॉसिल ईंधन के इस्तेमाल में कमी की हिमायत की। G20 के बाद रुकन ममालिक ने मुख्तलिफ हालात के पेश नज़र फॉसिल ईंधन के इस्तेमाल में कमी की ज़रूरत पर जोर दिया। ये ममालिक फॉसिल फ्यूल में कमी के बजाय ग्रीन हाउस गैसों के अखराज को कंट्रोल करने के लिए टेक्नोलॉजी की तरक्की पर जोर देने की बात कर रहे हैं, लेकिन भारत की सदारत में होने वाले नाकाम इजलासों को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया गया। बरतानवी नशियाती इदारे BBC ने रिपोर्ट में बताया कि रूस ने यूक्रेन में जंग के हवाले से अपना एतराज़ दर्ज कराया है, और चीन ने एहतजाज करते हुए कहा है कि G20 सिक्योरिटी मसाइल के हल के लिए दुरुस्त फोरम नहीं है। भारतीय वजीर तवानाई ने भी इतराफ़ किया कि 29 में से 22 नुकात पर रुकन मुल्कों ने इत्तेफाक किया था और कुछ निकात पर मफाहमत नहीं हो सकी। माहौलियाती तब्दीली के हवाले से कायम E3G नामी थिंक टैंक ने भारत में होने वाले इजलासों के नताइज की मजम्मत की। उन्होंने कहा कि दुनिया भर में रोजाना दर्जा हरारत नई बुलंदियों को छू रहा है और मौसमियाती तब्दीलियों के असरात काबू से बाहर होते जा रहे हैं। असद महमूद साहब हमारे साथ हैं जी, वीडियो लिंक पर, वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम असद साहब। हेलो। अस्सलाम वालेकुम असद साहब, आवाज़ आ रही है आप तक मेरी? वालेकुम अस्सलाम। आसमा, आप खैरियत से? जी असद जी साहब, जी बहुत बिल्कुल, आई शुक्रिया। कैन हियर यू नाउ। बहुत शुक्रिया असद साहब वक्त निकालने के लिए। अच्छा असद साहब, पहले तो ये फरमा दीजिएगा, BBC ने भी अब इस पे एक रिपोर्ट जो है वो शाया कर दी है। अब बहुत पहले भी हम देख रहे थे कि इस पर तनकीद की जा रही थी, ख़ास तौर पर जब श्रीनगर का इंतखाब किया गया उस वक्त भी जो मामला हुआ इसके एक सेशन को लेकर वो भी हमारे सामने है। वजह क्या बनी है, क्यों जो बड़े मामलात हैं, दुनिया को जो बड़े प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ रहे हैं, ख़ासतौर पर माहौलियाती तब्दीलियों को लेकर, उस पर तो कोई मुतफ़क़ा फ़ैसला सामने आना चाहिए था। क्यों नहीं किसी एक चीज़ पर भी G20 के जो ममालिक हैं वो मुत्तफ़िक हो पाए भारत की सरबराही में होने वाले इजलास में? और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। देखिए, एक तो मैं आपसे ये अर्ज करूँ, ये जो G20 हैं, 19 उसके मेंबर्स हैं। EU जो है वो 20वां इजलास इनका आता है, और ये G20 वो ग्रुप है जिसके आप फील करें कि हेडक्वार्टर इजलास से कोई नहीं है। और अगर इनकी जब भी कभी मीटिंग होती है, ये दुनियावी मामलात को, मुख्तलिफ चीज़ों को, इंटरनेशनल इवेंट्स को, ग्लोबल ओवरऑल जो जो चीज़ें इफेक्ट करती हैं दुनिया को, उन सारी चीज़ों को ये डिस्कस करते हैं।
बिल्कुल आपने ठीक कहा कि उनको किसी डिसीजन पे पहुंचना चाहिए, फिर डिसीजंस की इम्प्लीमेंटेशन भी एक लिहाज से होनी चाहिए। बट ये फोरम ऐसा है कि इसके अंदर अगर कोई डिसीजन होता भी है तो किसी भी मेंबर मुल्क के ऊपर ये बाइंडिंग नहीं है कि ये जो G20 वाला कोई मुल्क है तो वो उसके ऊपर एक लिहाज से अमल दरामद करेगा। तो मेरे ख्याल है एक तो ये एक बड़ा सीरियस आप कह सकते हैं कि लूप होल है इसके अंदर, ये जो नजर आता है आपको। फिर दूसरा बिल्कुल अभी जो इजलास हुआ जिसके अंदर ये मतलब फॉसल के ऊपर और टेम्परेचर के ऊपर बहुत सारी चीजें थी जो कि एक्चुअली वो एजेंडे का एक लिहाज से हिस्सा थी। बट प्रैक्टिकली टॉकिंग अगर आप ये कहें कि हाँ कोई चीज सामने आई, कोई डिसीजन, कोई कंक्रीट डिसीजन किसी तरीके से हुआ, और फॉर दैट मैटर जो चेयर किए इनके जो सेक्रेटरी थे इंडिया से, उन्होंने इस पूरे फोरम को, तो आप ये कहें जी कि नहीं वो इतना असर्टिव थे। ये अलग चीज है कि जब ये मीटिंग खत्म हुई तो जितने भी पार्टिसिपेंट थे उन्होंने कहा जी नहीं बड़ा अच्छा इजलास हुआ, बड़ी अच्छी मीटिंग रही है, बड़े दूरस्थ नताज का हामिल होगा। बट जब ओवरऑल जब सारी चीजें निकली ब्लैक एंड व्हाइट के अंदर और जो एक कंक्लूजन लोगों ने निकाला, ये दुनिया ने निकाला, वो तो बिल्कुल वही है जो आपने सवाल किया कि ये क्यों सारा कुछ नहीं हो पा रहा। तो सर्टली इंडिया सर्टली इज वन ऑफ द फैक्टर्स। बिल्कुल ये G20 का एक लिहाज से ग्रुप का ये मेंबर्स तो है, लेकिन ये आप कह सकते हैं कि हाँ आप इकट्ठे होते हैं, एक दूसरे से चीजें डिस्कस करते हैं, मे बी बायलेटरली, या कुछ 3-4 ममालिक होते हैं आपस में किसी चीज को डिस्कस करके किसी एग्रीमेंट पे एक लिहाज से पहुंचे। बट जनरली आप देखें ना, हम कई सालों से 2008 से तो उनके रेगुलर एक लिहाज से इजलास हो रहे हैं, 1999 के अंदर इसको तश्कील पाया था। ये मेरा ख्याल 18वां इजलास है जो कि अभी सितंबर में होने जा रहा है इंडिया के अंदर भी। ये बाकी मिनिस्ट्रियल जो इनके इजलास हैं वो तो होते रहते हैं। बट हाँ ये जरूर है कि अगर आप ये कहें कि ये जो G20 है तो बड़ा 2/3 पॉपुलेशन पूरी दुनिया जो है वो G20 के ममालिक के पास है। 85% तो फाइनेंसेस है इनके पूरी दुनिया की जो इनके पास है। मतलब इस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फोरम। सो दैट मीन कि या तो इस फोरम के पास वो विल नहीं है या वो विजन की तो मैं बात नहीं करूंगा, आफ्टर ऑल भी इसके अंदर फ्रांस है, जर्मनी है, यूके है, यूएसए है, चाइना है, रशिया है, किसी चीज की कमी तो नहीं है एक लिहाज से देखा जाए, फाइन ऑल द रिचेस्ट कंट्रीज। बट इसके बावजूद भी आप ये कह सकते हैं कि जितने बड़े मुल्क हैं मे भी शायद उनका इतना दिल इतना बड़ा नहीं कि नहीं बाकी दूसरे ममालिक को भी एक लिहाज से साथ लेके चलें। आर फॉर दैट मैटर वो तमाम चीजें जो कि दुनिया को इफेक्ट करती हैं, दुनिया की बेहतरी के लिए इनको करनी चाहिए। प्रॉब्ली उसके अंदर फिर उनके अपनी बड़ी सारी एक लिहाज से बातें आ जाती हैं, उनके अपने नेशनल इंटरेस्ट होते हैं, फाइनेंशियल इंटरेस्ट होते हैं। देखिए ना अब इसके अंदर ये जो नाकामी अभी तक असद साहब अभी तक जो नाकामी देखना पड़ी है मुख्तलिफ इजलासों के दौरान, उस नाकामी से हटने के लिए आपको नहीं लगता कि भारत की जो सरबराही है उसको तब्दील कर लेना चाहिए बजाय इसके कि कुछ और फैसले किए जाएं, कुछ और सोचा जाए? आई एग्री विद यू। हाँ ये तो इस हद तक मैं जरूर कह सकता हूँ कि जिस भी मुल्क के अंदर ये सर्टली सदारत उसके पास होती है। अभी देखें ना 9-10 सितंबर 23 को जो इनका इजलास होने जा रहा है उसके अंदर तो G20 के जितने भी सरबराहान हैं सर्टली दे आर गोइंग टू अटेंड। लेट्स सी देन व्हाट इज गोइंग टू हैपन एट दैट टाइम। तो बिल्कुल ये जरूरी है कि जब इन 19 के साथ फाइन आप जब नरेंद्र मोदी को देखते हैं बायलैटरली तो चलो वो किसी मुल्क के साथ जाते हैं, सिचुएशन मुख्तलिफ होती है, लेकिन अगर अपने मुल्क के अंदर बैठे हैं और इसकी सदारत G20 जैसे फोरम की अगर नरेंद्र मोदी के हाथ के अंदर मौजूद है तो यू कैन मेक आउट व्हाट इज गोइंग टू बी द रिजल्ट। इट इज नॉट कि मैं को नरेंद्र मोदी को अंडरमाइन कर रहा हूं, बट कहने की बात सिर्फ ये है ना कि एक ऐसा मुल्क 145 करोड़ आबादी है उनकी, पूरी दुनिया का फोकस उनके ऊपर है जी कि उनसे आपने तिजारत करनी है। दैट इज द रीजन को इंडिया को एक लिहाज से साथ लेके चल रहे हैं। लेकिन वो ये जरूर आप कह सकते हैं कि एक किसी भी ऐसे ग्रुप की सरबराही करने के लिए जो विजन चाहिए, जो मेंटल एक्यूमेंट चाहिए, जो कि एक महारत कह लें, जो एक्सपीरियंस कह लें, आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं असद साहब कि एक शख्स जिसको कसाब का खिताब दिया जाता है दुनिया भर के अंदर, उसने गुजरात के अंदर क्या किया वो सबको पता है, बुचर ऑफ गुजरात। ये हमारे वज़ीर ख़ारजा ने नहीं कहा, ये बीबीसी की डॉक्यूमेंट्रीज़ में भी दिखाया गया, और फिर जो उसके बाद बीबीसी के साथ वहाँ पर हुआ भारत के अंदर, ये भी किसी से ढका छुपा नहीं है। फिर उन ममालिक का वहाँ पर होना और बहुत सारी ऐसी मुतज़ाद हर एक की राय सामने आना, कहीं ना कहीं जो इसका असल फैक्टर है वो ये कहा जा सकता है कि चूँकि ये भारत की सरबराही में हुआ है तो कहीं ना कहीं जो फैसले ना होना है मौसर अंदाज में, इसकी वजह जो है वो भारत ही है। बहरहाल असद साहब बहुत शुक्रिया, आज आप मौजूद रहे हैं हमारे साथ, आपके वक्त के लिए, आपके तज्ज़िये के लिए। G20 इस इजलास की हम बात कर रहे थे।
اس میں بہت سارے معاملات جو ہیں وہ ڈسکس کیے جاتے ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ بہت ساری ایسی چیزیں نظر انداز کر دی جاتی ہیں کہ جنہیں اگر ٹائم پر ایڈریس کر لیا جائے تو اتنے پرابلم نہ ہوں جتنے بعد میں دیکھنے میں آتے ہیں۔ ایسا ہی ایک پرابلم کریٹ ہوا افغانستان کے اندر، صرف اس لیے کہ بہت سارے فیصلے جس وقت لینے چاہیے تھے وہ فیصلے اس وقت نہیں لیے گئے۔ جب ہم دیکھتے ہیں، ہم سبھی جانتے ہیں کہ افغانستان جو ہے اس میں بہت زیادہ پرابلمز جو ہیں، مسائل جو ہیں وہ جنم لے رہے ہیں، اور ان کا جو زیادہ تر نشانہ بن رہے ہیں ان پرابلمز کا وہ وہاں کے عوام ہیں۔ لیکن ابھی آج ہمارے پاس خبر یہ ہے افغانستان سے کہ طالبان حکومت کے اقتدار سنبھالنے کے بعد، جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں، خواتین کو اعلیٰ تعلیم اور ملازمتوں سمیت مختلف شعبوں میں پابندیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ وہاں اب یہ امید پیدا ہوئی ہے کہ افغان لڑکیوں کے لیے جو ہائر سیکنڈری سکولز اور یونیورسٹیز ہیں ان کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ افغان صوبہ ہرات، یہاں قبائلی عمائدین اور نجی شعبے کے نمائندوں نے افغان عبوری وزیر داخلہ سراج الدین حقانی سے ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات میں بچیوں کی تعلیم کا جو معاملہ ہے وہ اٹھایا ہے، جس پر عبوری وزیر داخلہ سراج الحق حقانی نے امید یہ دلائی کہ لڑکیوں پر اعلیٰ تعلیم کی پابندیوں کو ہٹانے کے لیے کوششیں جاری ہیں، تاہم اس متنازع معاملے کو حل کرنے کے لیے کچھ وقت درکار ہوگا۔ آپ سبھی جانتے ہیں ناظرین، لاسٹ ایئر مئی میں بھی سراج الحق حقانی نے CNN کو ایک انٹرویو دیا تھا، اور اس انٹرویو میں انہی الفاظ کو دہرایا تھا کہ لڑکیوں کی جو اعلیٰ تعلیم ہے اس کے معاملے پر دنیا بہت جلد اچھی خبر سنے گی، تاہم ابھی تک ایک سال گزر جانے کے باوجود، ایک سال سے زیادہ انفیکٹ گزر چکا ہے، اس پر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا ہے ان کے اپنے اس بیان پر اور اس دعوے پر۔ دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغان طالبان کے ایک وفد نے رواں ماہ 14 جولائی کو انڈونیشیا کا دورہ کیا ہے، اور اس دورے کے دوران وفد نے مقامی سیاستدانوں، سرمایہ کاروں اور تاجروں سے وہاں پر ملاقاتیں کی ہیں، تاہم انڈونیشین وزارت خارجہ نے طالبان وفد کے اس دورے کو غیر سرکاری قرار دیا، اور اس کی کوئی بات زیادہ ڈیٹیلز جو ہیں وہ بھی شیئر نہیں کی گئی ہیں۔ خیر یہ ڈیٹیلز ہم جاننے کی کوشش کریں گے GR بلوچ صاحب سے، سابق سفیر رہے ہیں کویت کے اندر پاکستان کے لیے، ان سے بات کریں گے لیکن اس پیکج کے بعد۔ افغانستان میں طالبات کے تعلیمی اداروں کو کھولنے سے متعلق افغان عبوری وزیر خارجہ مولوی سراج الحق حقانی کا اہم بیان سامنے آ گیا۔ افغان میڈیا کے مطابق سراج الحق حقانی نے ہرات میں علماء کرام، نجی شعبے کے نمائندوں اور قبائلی مائدین سے خطاب کیا، جس میں انہوں نے یقین دلایا کہ لڑکیوں کے لیے اسکولوں اور یونیورسٹیوں کو دوبارہ کھولنے کے لیے مناسب حل تلاش کرنے کی کوششیں جاری ہیں، لیکن اس معاملے کو حل کرنے میں کچھ وقت لگتا ہے، کیونکہ جو معاملہ تنازع ہو جائے اس کا مناسب حل تلاش کرنا ضروری ہے۔ عبوری افغان وزیر خارجہ نے اعتراف کیا کہ افغان نجی شعبے کو گزشتہ 2 سالوں کے دوران مختلف چیلنجز کا سامنا کرنے کے باوجود اس نے صورتحال کی بہتری میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ انہوں نے بین الاقوامی برادری سے سفارتی تنہائی کو دور کرنے کے لیے افغانستان کو تسلیم کرنے پر زور دیا۔ گزشتہ سال مئی میں امریکی نشریاتی ادارے CNN کو ایک انٹرویو میں افغان وزیر داخلہ سراج الدین حقانی نے یہی یقین دلایا تھا کہ لڑکیوں کی تعلیم کے معاملے پر بہت جلد اچھی خبر سنیں گے۔ افغانستان میں گرلز ہائی اسکولوں کے لیے نظام بنانے پر کام کیا جا رہا ہے۔ لڑکیوں کی دستگاہوں میں لباس افغان ثقافت اور اسلامی قوانین کے اصولوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ رپورٹس کے مطابق 2021 میں طالبان کے دوبارہ اقتدار سنبھالنے کے بعد خواتین کو مختلف پابندیوں کا سامنا ہے۔ تعلیمی اداروں کی بندش افغان خواتین کو امدادی گروپوں کے ساتھ کام کرنے سے روک دیا تھا۔ جم، پارکس اور پبلک مقامات پر بھی خواتین کے جانے پر پابندی ہے۔ طالبان نے یہ بھی حکم دیا ہے کہ خواتین کو ایسا لباس پہننا چاہیے جس سے وہ مکمل باپردہ رہیں۔ اگر وہ 72 کلومیٹر سے زیادہ کا سفر کر رہی ہوں تو ان کے ساتھ کوئی محرم رشتہ دار ہونا چاہیے۔ دوسرے جانب افغانستان میں طالبان کے نئے حکم کے تحت ہزاروں بیوٹی پارلر آج سے مستقل بند کر دی گئی ہیں۔ افغان ویمن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے مطابق طالبان کے نئے حکم کے بعد ملک بھر میں تقریباً 12,000 بیوٹی پارلرز بند اور 60,000 افغان خواتین اپنی آمدنی سے محروم ہو گئی ہیں۔ ادھر افغانستان کی طالبان حکومت کے نمائندوں نے رواں ماہ انڈونیشیا کا دورہ کیا ہے۔ خبر رساں ادارے AFP کی رپورٹ کے مطابق طالبان حکام کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے دورے کے دوران مقامی سیاستدانوں اور تاجروں سے ملاقاتیں کی ہیں۔ انڈونیشیا کی وزارت خارجہ کی ترجمان نے بتایا کہ طالبان وفد افغان مشن کے ساتھ نجی معاملات کے لیے غیر سرکاری طور پر جکارتا آیا تھا، لیکن افغان وزارت خارجہ کے نائب ترجمان حافظ ضیاء احمد نے 14 جولائی کو ٹویٹ کیا تھا کہ ایک وفد حکومت کے اعلیٰ سفارتکاروں میں سے ایک سفیر کی قیادت میں انڈونیشیا گیا۔ وفد کی سری لنکا، بنگلہ دیش اور سنگاپور کے سفارتکاروں سے بھی ملاقات کی۔ انڈونیشین وزارت خارجہ کی ترجمان کا دعویٰ ہے کہ افغان اور انڈونیشیا کے سرکاری حکام کے درمیان باضابطہ ملاقاتیں نہیں ہوئیں۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق دیگر ممالک کی طرح انڈونیشیا نے بھی افغان عبوری طالبان حکومت کو ابھی تک تسلیم نہیں کیا۔
बिल्कुल जी, सारे मामले पे बात करेंगे। जी आर बलोच साहब ज्वाइन कर रहे हैं, साबिक सफ़ीर रहे हैं कुवैत के अंदर, पाकिस्तान के लिए बड़ी गहरी निगाह रखते हैं, ख़ास तौर पर अफगानिस्तान के मामलात को बहुत अच्छे से समझते हैं और बहुत अच्छा तबसरा इस पर हमारे साथ अक्सर शेयर करते हैं। आज भी हमने उनको मदु किया है, वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बलोच साहब। वालेकुम अस्सलाम आसमान जी। बलोच साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। बलोच साहब, ये तो कोई आज वही वादा नहीं दोहरा दिया गया हकानी साहब की जानिब से जो लास्ट ईयर मई में भी किया गया था? अब तो 1 साल से भी ऊपर हो गया उस वादे को किए हुए, पूरा नहीं हुआ, तो फिर अब दोबारा से क्या ज़रूरत पेश आई कि पहले वादे जब वफा नहीं हो रहे हैं तो फिर एक दोबारा से वही चीज़ें दोहराई जा रही हैं उनकी जानिब से? कोई ख़ास मकसद है इसके पीछे सर? देखिए, शायद आपके प्रोग्राम में या किसी एक प्रोग्राम में मैंने ज़रूर ये कहा था, जब ये उन्होंने पाबंदी लगाई थी तालिबान ने ख़वातीन की तालीम के हवाले से या ख़वातीन के काम के हवाले से, कि मेरा अंदाज़ा ये है कि ये तमाम चीज़ें ये एज ए लिवरेज इस्तेमाल करेंगे दुनिया के सामने, ताकि उनको रिकग्निशन मिले। क्योंकि इस वक्त जो स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव है तालिबान का या डिफ़िकल्टी उनको सामने नज़र आती है जिसको वो रिजॉल्व करना चाहते हैं, वो है दुनिया से उनकी रिकग्निशन, द इंटरनेशनल रिकग्निशन। क्योंकि दुनिया में किसी मुल्क ने भी अभी तक उनको नहीं रिकग्नाइज किया। तो वो जितने भी लीवरेज है इस्तेमाल कर सकते हैं और कर रहे हैं। और इसमें मैं समझता हूँ कि जो ह्यूमन राइट्स और विमेन राइट्स स्पेशली जो है वो आए हैं। अब देखना ये होगा कि क्या दुनिया इसको इस्तेमाल करने देगी इन लोगों को एज ए लेवरेज, या इस पे मजीद और सख्त रवैया अख्तियार करेगी। सो मेरे ख्याल में ये जो अफगान तालिबान स्पेशली, आप एक चीज मैं बताता चलूं आपको कि जो हमने देखा कतर में बैठ के उन्होंने जिस तरह की डिप्लोमेसी की, जिस तरह से उन्होंने बहुत ही कनिंग है, बहुत ही उनका अपना एक अंदाज है, लेकिन आई थिंक इन्होंने बड़ा अपना एक डिप्लोमेटिक स्किल्स को किया हुआ है इतना अच्छा कि वो अपनी लिवरेजेस ऐसे इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि देखिए, एक चीज मैं आपको आज बताना चाह रहा हूं जो कि शायद मेरे किसी आर्टिकल में भी आएगा कि काबुल को फतेह करना तालिबान की मिलिट्री से ज्यादा डिप्लोमेटिक फतेह थी। इट वाज ऑल डिप्लोमेसी। एक गोली नहीं चलाई गई। तो तमाम दुनिया तो ये कहती है कि वो बंदूक की नोक पे आए। मैं कहता हूं नहीं, आप उनसे सीखें कि वो डिप्लोमेसी को किस तरह से इस्तेमाल करके काबिल को एक दुनिया के सुपर पावर से के चंगल से निकाल के ले गए। लिहाजा आप जब आप असेस करते हैं इनके मुख्तलिफ मूव्स को, तो ये उनकी जरूर एटीट्यूड इस कामयाबी को जरूर सामने रखिए। तो मैं समझता हूँ ये बड़ी गेम खेल रहे हैं और लॉन्ग टर्म गेम खेल रहे हैं कि किस तरह से दुनिया से हम इंटरनेशनल रिकग्निशन। अच्छा, ये जो अब एक और गेम है कि चलें सरकारी दौरे तो नहीं कर सकते, ऑब्वियसली किसी ने तस्लीम ही नहीं किया है, तो गैर सरकारी दौरे करके देख लेते हैं कि उसके क्या नतीजे आते हैं। इंडोनेशिया का दौरा, जिसको इंडोनेशियन हुकाम ये कहते हैं कि जी ये ज़ाहिर है ऑब्वियसली सरकारी दौरा नहीं था, गैर सरकारी दौरा था, लेकिन तालिबान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि जी हमने तो वहाँ के ताजिरों से भी मुलाकातें कर ली, वहाँ के सियासतदानों से भी कर ली, वहाँ के बड़े बड़े सरमायाकारों से भी कर ली। तो आपको लगता है कि ये जो एक गेम है अब ये कुछ कामयाबी दिला पाएगी तालिबान को कि ओके फाइन, नहीं है सरकारी दौरा, ना सही गैर सरकारी दौरे करके देख लेते हैं? नहीं, उससे ज्यादा कि इसके नतायज क्या निकलेंगे, मोटिव क्या है, टारगेट्स क्या है। इसी अभी असल में कुछ माह पहले जनवरी में शायद एक प्राइवेट सेक्टर और कुछ अफगान डेलीगेशन ऑफिशियल भी थे जो कि जिसमें एक वर्कशॉप सा ही था जिसकी शक्ल थी, जहाँ पे मैं आया, मुझे भी मदऊ किया गया एज ए स्पीकर। तो जो कुछ मैंने देखा, तो अब तालिबान अगेन वही जो उनकी सोफिस्टिकेशन से मैं शायद लगता है कि मैं काफी मरूब भी नहीं हूँ, लेकिन यकीनन मैं इम्प्रेस जरूर हूँ। तो जो मुझे लगता है कि वो उनका जो ऑडियंस है अभी सरकार से ज्यादा लोग हैं, मुस्लिम जो ममालिक है। इंडोनेशिया हमें पता है एक बहुत इस्लाम पसंद मुल्क है, इस्लाम पसंद सोसाइटी है, और वहाँ शायद ये देख रहे हैं कि शायद कोई ऐसे पॉकेट्स उनको मिल जाए इंटेलेक्चुअल्स के, बिजनेसमैन के, ओपिनियन लीडर्स के, पॉलिटिशियंस के, शायद जिनको वो इस बात पे आमादा कर सकें कि वो अपनी हुकूमत को भी आमादा करें कि वो हमें रिकग्नाइज कर लें। और इसी तरह से वहां सिर्फ यहाँ तक नहीं रहे, बल्कि उन्होंने वहां बांग्लादेश के डिप्लोमेट से बातचीत की,
वहाँ उन्होंने श्रीलंका के लोगों से बातचीत की, वहाँ पे सिंगापुर के डिप्लोमेट से भी बात की। तो ये एक मेरे ख्याल में एक पब्लिक डिप्लोमेसी ठीक है, जिसे हम बड़ी कहते हैं। बड़ी बड़ी अहम ये मीटिंग्स थी, जाहिर है जिस तरह से आप फरमा रहे हैं, लेकिन एक चीज़ और जो आप फरमा रहे हैं कि जो इनकी पॉलिसीज़ हैं या जो इनके फैसले हैं वो उनको तब्दील नहीं करना चाह रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि लोगों के जहन कुछ और चीज़ें करके उससे तब्दील किए जा सकें। ये पॉसिबल होगा? ये इतना आसान होगा बलोच साहब? पॉसिबल पे नहीं, अभी हम पॉसिबल पे इसलिए नहीं जा सकते हाँ कि देयर आर मेनी वेरिएबल्स। अभी हमने देखना कि वो कर क्या रहे हैं, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि बिल्कुल। सबसे पहले आपने ये समझना है कि कर क्या रहे हैं। कर वो ही रहे हैं कि मैंने जिस तरह कहा कि ये एक पब्लिक डिप्लोमेसी का एक बड़ा सोफिस्टिकेटेड जो है डेमोन्स्ट्रेशन है बाय द तालिबान। उनके इस सादा लिबास पे ना चाहिए, उनके सादगी वाले तर्ज पे ना चाहिए। नहीं भाई, जिसने देखिए अमेरिका कि को उसके भगा पीछे दिया क्या उसको तो बिल्कुल sophistication सादा है। समझा ही नहीं जा सकता ना बलोच साहब, आप सही फरमा रहे हैं। तो ये हम, चूंकि हम पाकिस्तान के हवाले से मेरे ख्याल है देयर इज, मैं हमेशा कहता हूं अपने मुख्तलिफ फोरम्स में कि हमारी जो अंडरस्टैंडिंग ऑफ तालिबान है वो मजीद और वसी करने की जरूरत है, उसे मजीद और डीप करने की जरूरत है। अमेरिका समझ क्योंकि पाया जब सर, अमेरिका समझ पाया अब तक इसको? क्योंकि एंटनी ब्लिंकन ने अभी कोई एक दो रोज़ पहले अपने ट्वीट में ये कह दिया है कि जी बिलावल भुट्टो जरदारी से बड़ी अच्छी मुलाकात रही है, पाकिस्तान के हवाले से भी उन्होंने बात की, लेकिन ख़ास तौर पर उन्होंने अपने उस ट्वीट के अंदर जिक्र किया है अफ़गानिस्तान का। अब अमेरिका कुछ समझ पा रहा है, वहाँ जाकर तो नहीं समझ पाया, दूर रहकर जब सूरत हाल को देखा है तो कुछ चीज़ें उसको क्लियर हो रही हैं कि अब क्या स्ट्रैटेजी अपनाई जानी चाहिए है अफ़गानिस्तान के मामलात को लेकर, और क्या हम देख रहे होंगे कि ये कुछ चीज़ें जो हैं वो जल्द जल्द हो रही हों? क्योंकि पाकिस्तान से भी कहा गया है कि आप हमारा साथ दें, और पाकिस्तान ने तो हमेशा साथ दिया ही है, क्योंकि पाकिस्तान का तो पहला मकसद ही है कि पड़ोस में अमन हो जाए ताकि हमारे अपने यहाँ अमन हो, क्योंकि वहाँ की सरजमीन तो इस्तेमाल हुई है, बारहा हुई है पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल। जी यकीनन, देखिए पाकिस्तान की और अफगानिस्तान के जो ताल्लुकात हैं उनकी एक लिहाज से अहमियत बाकी तमाम जो रिलेशनशिप्स हैं अफगानिस्तान के बाकी मुल्कों से या पाकिस्तान के मासवा चंद और जो नीबर्स में सबसे अहम है, इसलिए कि हमारी सिक्योरिटी उनसे जुड़ी हुई है, हमारी और बहुत सारे कल्चरल लिंक्स उनके साथ हैं, उनके उनके तकरीबन 3 मिलियन से ज्यादा लोग यहाँ रहते हैं, और हमारी जो कल्चरल और एफिनिटी है उनके साथ सरहद में रहने वाले लोगों की, तो ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है उस लिहाज से। लिहाजा पाकिस्तान का इंटरेस्ट बिल्कुल यही है जिस तरह आप फरमा रही थी कि अफगानिस्तान का अमन पाकिस्तान का अमन है, और यही चीज वो भी यही कहते हैं, हम भी यही कहते हैं। और मेरा ख्याल है अमेरिका भी समझता है कि पाकिस्तान का एक मुकम्मल लिवरेज ना भी हो, ताहम एक वजन जरूर है कि किस तरफ अफगानिस्तान को किस तरह चलाया जाए। तो यकीनी बात है अफगानिस्तान के मामले में वो बाकी दुनिया की ताकतें भी और अमेरिका खास तौर पे पाकिस्तान से जाहिर है कि पाकिस्तान की कुर्बानियों से जो इस जंग में पाकिस्तान ने दी हैं उससे इनकार नहीं है, और पाकिस्तान की जो अहमियत है अभी भी वहाँ अमन के क़याम को लेकर अमेरिका के साथ मिलकर, दीगर ममालिक के साथ मिलकर, आलमी बरादरी के साथ मिलकर पाकिस्तान की उस इम्पोर्टेंस से इनकार नहीं किया जा सकता है, और उसका इजहार एंटनी ब्लिंकन की उस ट्वीट के अंदर था। बहुत शुक्रिया जी.आर. बलोच साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे सर, वक्त निकाल रहे थे, मेहरबानी आपकी। अच्छा जी, जहां अफगानिस्तान में अमन की बात होती है तो अब हम रुख करने जा रहे हैं एक ऐसी जगह का जहां लगता है ऐसा है कि एक शख्सियत के होने की वजह से जब तक वो शख्सियत है वहाँ अमन नहीं आ सकता है। मैं बात कर रही हूँ भारत की, भारतीय वज़ीर आज़म की, और आज हमारे पास भारतीय वज़ीर आज़म के हवाले से बड़ी अहम खबर भी है। खबर यह है कि उनको अक़लियत मुखालिफ और मुतनाज़ पॉलिसियाँ जो हैं उनकी वो ले डूबी हैं, और अब उनके जो घेरा है वो तंग हो रहा है। मोदी के इक़्तिदार तक ये घेरा जो है ये जा पहुँचा है, क्योंकि भारत में अपोजिशन के जो 26 जमाती इत्तेहाद है उसने मोदी के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने का फ़ैसला कर लिया है। मामला यह है नाज़रीन सारा कि भारतीय रियासत है मणिपुर, वहाँ होने वाली फसादात पर अपोजिशन जमातें असम्बली में बहस करवाना चाहती थी, लेकिन मोदी सरकार अपनी नाअहली छुपाने के लिए राह फरार इख्तियार कर रही थी, और बात अब इक़्तिदार की तब्दीली तक पहुँच गई है। मणिपुर फसादात में हिंदू कबाइल, अक़लियती मसीही कबाइल के सैकड़ों मकानों और गाड़ियों को नज़र आतिश कर चुके हैं। सैकड़ों अफराद नाज़रीन, सैकड़ों अफराद इसमें हलाक हुए हैं, और 50,000 से ज़्यादा नकल मकानी पर मजबूर हुए। और सबसे ज़्यादा संगीन मामला वो वाक़या था जिसमें हिंदू कबाइल ने मसीही कबाइल की ख़वातीन को बरहना किया था
اور برہنہ کر کے ان سے پریڈ کروائی گئی تھی۔ اس پروگرام میں ہم نے آپ سے شیئر بھی کیا تھا۔ گزشتہ روز امریکی محکمہ خارجہ نے بھی خواتین پر جاری انسانیت سوز واقعات کو بھارت کے اندر جو ہو رہے ہیں انتہائی تشویشناک قرار دیا۔ ناظرین، ہم سبھی جانتے ہیں کہ مودی کا جو طرز حکمرانی ہے اس کی اپنی جماعت کے لیے بھی زوال کا باعث بن رہا ہے، اور اس کی واضح مثال جو ہے وہ کرناٹک انتخابات ہیں، جس میں بی جے پی کو واضح شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ ہماچل پردیش الیکشن میں حکمراں جماعت اپنی اکثریت ثابت کرنے میں ناکام رہی تھی، اور تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر یہ جو اب شروع ہو چکی ہے مودی سرکار کے خلاف، اور لگتا ہے ایسا ہے کہ یہ کامیاب بھی ہو جائے گی۔ کتنے % چانسز ہیں یہ کامیاب ہوگی، اور اگر یہ کامیاب نہیں ہوتی ہے تو پھر مودی کو اس سے کتنا زیادہ اس کا حوصلہ جو ہے، چاہے وہ کرناٹک واقعات ہوں، چاہے وہ منی پور کے اندر ہوں، یا چاہے پھر دیگر اقلیتوں کے ساتھ ان کا سلوک ہو، اگر یہ منظور نہیں ہوتی ہے، مودی کی سرکار رہتی ہے، نہیں جاتی ہے، تو پھر مودی کو اس سے کتنا زیادہ حوصلہ اس کا بڑھنے والا ہے، مظالم بڑھنے والے ہیں بھارت کے اندر۔ اس پر ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے، آپ کو دکھاتے ہیں۔ بھارتی وزیراعظم نریندر مودی نے اقلیتوں کے خلاف ظالمانہ اقدامات اور غلط پالیسیوں کے ذریعے ملک میں فسادات کو ہوا دے کر نہ صرف بی جے پی کی مقبولیت کا نقصان پہنچایا، بلکہ خود بھی ناکام رہنما ثابت کر کے اپنے پاؤں پر بھی کلہاڑی مارتی ہے، کیونکہ اب اسے اپنے اقتدار کی کشتی ڈوبتی نظر آ رہی ہے۔ ہوا یوں ہے کہ منی پور میں ہونے والی خانہ جنگی کے بعد بھارت میں اپوزیشن کے 26 جماعتی اتحاد نے نریندر مودی کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس خبر کے سامنے آنے پر مودی سرکار کے ہاتھ پاؤں پھول گئے اور اس نے اپوزیشن کے خلاف بے جا کارروائیوں کا آغاز کر دیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بھارت میں اپوزیشن اتحاد شمال مشرقی ریاست منی پور میں جاری خانہ جنگی پر لوک سبھا میں بحث کروانے کا مطالبہ کر رہا تھا، تاہم مودی سرکار ہیلے بہانوں سے منی پور فسادات پر پارلیمنٹ میں بحث کروانے سے گریزاں تھی۔ راجیہ سبھا کے 50 ارکان نے گزشتہ روز منی پور خانہ جنگی کے خلاف قرارداد پیش کی تھی، جس پر مودی سرکار کی جانب سے اجلاس کو غیر آئینی طور پر برخاست کر دیا گیا۔ اس حکومتی اقدام پر اپوزیشن رہنماؤں نے پارلیمنٹ کے باہر دھرنا دیا، جس پر حکومت نے عام آدمی پارٹی کے رہنما سنجے سنگھ کی پارلیمنٹ کی رکنیت معطل کر دی۔ اپوزیشن رہنما کا کہنا ہے کہ مودی کو ذاتی عناصر سے بالاتر ہو کر ملک کا سوچنا چاہیے۔ دوسری جانب تحریک عدم اعتماد کا سن کر مودی بوکھلاہٹ کا شکار ہیں، اور وہ اپوزیشن اتحاد کو ایسٹ انڈیا کمپنی سے تشبیہ دے رہے ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق منی پور میں ہونے والے فسادات میں اقلیتی مسیحی قبائل کے سینکڑوں مکانوں، گاڑیوں کو نظر آتش کر چکے ہیں۔ علاقہ میں قتل و غارت کا بازار گرم ہے، جہاں فسادات اور لوٹ مار کے دوران 50,000 سے زائد افراد اپنا گھر بار نقل مکانی کر چکے ہیں۔ چند روز قبل ہندو قبائل کے افراد نے اقلیتی قبائل کی خواتین کو برہنہ کر کے سرعام علاقہ میں گھمایا تھا، جس پر عالمی سطح پر بھارت کو تذلیل کا سامنا کرنا پڑا۔ گزشتہ روز امریکی محکمہ خارجہ نے منی پور میں خواتین پر جاری انسانیت سوز واقعات کو انتہائی تشویشناک قرار دیا۔ منی پور فسادات کا ذمہ دار بھی بھارتی اپوزیشن نے مودی سرکار کو ٹھہرایا ہے۔ بھارتی حکمران جماعت بی جے پی کو 2019 کے الیکشن میں 394 نشستیں ملی تھیں، جبکہ کانگریس پارٹی کے صرف 50 امیدوار کامیاب ہوئے تھے۔ باقی نشستیں دیگر جماعتوں اور آزاد امیدواروں کے حصے میں آئی تھیں، تاہم مودی سرکار کی جانب سے اقلیتوں کی مذہبی آزادی سلب کرنے متنازع پالیسیوں نے بی جے پی کے زوال کا آغاز کر دیا، جس کی ایک مثال بھارتی ریاست کرناٹک کے انتخابی نتائج ہیں، جس میں حکمران جماعت کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ نریندر مودی نے یہاں خود انتخابی مہم چلائی، لیکن نتائج ان کے توقعات کے برعکس نکلے۔ اپوزیشن جماعت کانگریس نے اسمبلی کے 224 میں سے 136 نشستیں جیت لیں۔ مہنگائی، حکومت مخالف مہم کا کمزور دفاع، اقلیتوں کے لیے ظالمانہ پالیسیاں اور بی جے پی میں ہونے والی دھڑے بندیاں بھی بی جے پی کی شکست کا باعث بن رہی ہیں۔ بھارتی سیاسی پنڈت کہتے ہیں کہ بی جے پی کی مقبولیت کا گراف گرنے کے اثرات 2024 میں ہونے والے عام انتخابات پر بھی پڑیں گے۔ کچھ بات کر لیتے ہیں موجودہ اتحادی حکومت کی کامیاب پالیسیوں کی، جن کی بدولت معیشت میں دن بدن بہتری آ رہی ہے۔ اور اس بار اچھی خبر یہ ہے ناظرین کہ چین نے پاکستان کا 2 ارب 10 کروڑ ڈالر کا جو قرض ہے وہ مؤخر کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ وزارت خزانہ کی جانب سے اس خبر کی تصدیق بھی کر دی گئی ہے، اور بتایا گیا ہے کہ یہ جو تمام قرض ہے، اس کے معاہدے کی جو مدت ہے اس میں 30 جون 2025 تک توسیع ہو گئی ہے، جس پر پاکستان کو اضافی سود بھی ادا نہیں کرنا پڑے گا۔ اس سے قبل چین نے 18 جولائی کو پاکستان کے 60 کروڑ ڈالرز رول اوور کیے تھے، جس کی تصدیق خود وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کی تھی۔ اچھا، معاشی ماہرین جو ہیں اب ناظرین اسے پاکستانی معیشت کے لیے ظاہر ہے کہ بہت بہترین خبر قرار دے رہے ہیں، اور چین کے قابل قدر اقدامات پاکستان
پاکستان کے لیے ہمیشہ حوصلہ افزا ثابت ہوئے ہیں. یہ بھی کہا جا رہا ہے مختلف جو مختلف جو بین الاقوامی امور کے ماہر ہیں اور جو خاص طور پر معیشت کے ماہرین ہیں ان کی جانب سے. ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ملکی زر مبادلہ کے ذخائر کو استحکام ملا ہے موجودہ حکومت کی بہت ساری پالیسیز کی وجہ سے, تو دوسری جانب پاکستان میں براہ راست جو غیر ملکی سرمایہ کاری ہے وہ بھی بہت بڑھتی ہوئی دکھائی دے دی ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی رپورٹ یہ کہتی ہے کہ ایک سال کے دوران غیر ملکی جو سرمایہ کاری ہے اس کا حجم 1.43 ارب ڈالرز تک پہنچ گیا ہے. چین ان ممالک میں سر فہرست رہا جس نے ایک سال کے دوران پاکستان میں سب سے زیادہ سرمایہ کاری کی ہے. ناظرین, چین کے علاوہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات ایسے قریبی دوست ممالک ہیں جنہوں نے پاکستانی معیشت کو سہارا دینے کے لیے قابل قدر کردار نبھایا ہے. چین کے حالیہ تاریخی اقدام اور پاکستانی معیشت کے حوالے سے ہمارے پاس آج ایک رپورٹ ہے, آپ کو دکھاتا. چین نے ایک مرتبہ پھر سے دوستی کا حق ادا کرتے ہوئے پاکستان کے لیے معاشی لحاظ سے آسانیاں پیدا کر دی ہیں اور اس بار چین نے پاکستان کا 2 ارب 10 کروڑ ڈالر قرض مؤخر کرنے کی منظوری دے دی ہے. وزارت خزانہ کے مطابق چین نے پاکستان کے لیے قرضہ 2 سال کے لیے مؤخر کیا ہے. اس سلسلے میں چین کے بینک نے باضابطہ طور پر پاکستان کو خط لکھ کر آگاہ کر دیا ہے. اس قرضے پر پاکستان کو اضافی سود ادا نہیں کرنا پڑے گا. تمام قرض معاہدوں کی مدت میں 21 جولائی 2023 سے 30 جون 2025 تک توسیع کر دی گئی ہے. اس سے قبل چین نے 18 جولائی کو پاکستان کے 60 کروڑ ڈالر رول اوور کیے جس کی تصدیق وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کی تھی. بعد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا دوست ممالک کی معاونت سے معاشی اشاریے بہتر ہو رہے ہیں. چین نے پاکستان کو 600 ملین ڈالر رول اوور کیے ہیں جس سے ملکی ذخائر میں 600 ملین ڈالرز کا اضافہ ہوا ہے. ہم نے الحمدللہ ایک بہت مربوط اور ٹھوس پلان تیار کر لیا ہے. پاکستان اب ڈیفالٹ کے خطرے سے نکل چکا. اب ہم نے اگلی سمت کی طرف جانا ہے. اپنی معاشی ترقی کے لیے بیسک ریفارمز اور اپنی اکانومی کو ریسٹرکچر کرنا ہے. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے اس بات کی بھی تصدیق کی ہے کہ چین نے پاکستان کا 2 ارب 10 کروڑ ڈالر قرض مؤخر کرنے کی منظوری دے دی ہے. معاشی ماہرین اسے پاکستانی معیشت کے لیے بہترین خبر قرار دے رہے ہیں. چین کے یہ قابل قدر اقدام پاکستان کے لیے حوصلہ افزا رہا ہے. ایک طرف ملکی زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ رہے ہیں تو دوسری جانب پاکستان میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری بھی بڑھتی جا رہی ہے اور اس کا حجم 1.43 ارب ڈالر ریکارڈ کیا گیا ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق چین اس معاملے میں بھی سر فہرست رہا ہے جس نے پاکستان میں سب سے زیادہ 432.7 ملین ڈالر کی سرمایہ کاری کی جو مجموعی سرمایہ کاری کا 30.09% بنتا ہے. رپورٹس کے مطابق مالی سال 2022-23 میں ملک میں 1.437 بلین ڈالر کی براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری ہوئی. اس میں چین کا سب سے زیادہ حصہ 30.09% رہا. 2022-23 میں چین سے کل 475.3 ملین ڈالر آئے. اخراج 43.1 ملین ڈالر اور خالص ایف ڈی آئی 432.7 ملین ڈالر رہی. رپورٹ کے مطابق جون 2023 میں پاکستان کو ہانگ کانگ سے بھی 5.8 ملین ڈالر موصول ہوئے جس سے مالی سال 2023 میں ہانگ کانگ سے کل ایف ڈی آئی 96.6 ملین ڈالر تک پہنچ گئی. مالی سال 2022-23 میں پاکستان کو جاپان سے 172.3 ملین ڈالر، سوئٹزرلینڈ 135 ملین ڈالر اور امریکہ سے 118.4 ملین ڈالر ملے. گزشتہ مالی سال کے دوران نیدرلینڈ سے 71.5 ملین ڈالر، برطانیہ 62 ملین ڈالر، جنوبی کوریا 39.8 ملین ڈالر، جنوبی کوریا 28 ملین ڈالر، کویت 24.3 ملین ڈالر، ملائیشیا 23.2 ملین ڈالر جبکہ سعودی عرب سے 20.2 ملین ڈالر، لبنان اور ترکی سے 17.6 ملین ڈالر وصول ہوئے. معاشی ماہرین کے مطابق حکومت کی بہتر پالیسی کی بدولت نہ صرف معاشی اشاریوں میں بہتری آ رہی ہے بلکہ سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہو رہا ہے جو ملک کے لیے خوش آئند ہے. اور اب ہمارے پاس خبر ہے جی اگلی اسلاموفوبیا کے حوالے سے جو بڑھتا چلا جا رہا ہے. اسلامی ممالک بہت کوشش کر رہے ہیں، مسلمان بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان واقعات کو روکا جا سکے، لیکن پے در پے ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جس سے لگتا ایسا ہے کہ اب مسلم امہ جو ہے اس میں مزید اتحاد جو ہے وہ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے اور ایسے واقعات کی روک تھام بہت زیادہ ضروری ہے. میں بات کر رہی ہوں ڈنمارک اور سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعات کی جس پر مسلم ممالک کی جانب سے شدید مذمت کی جا رہی ہے.
عالمی خبر رساں ادارہ ہے رائٹرز کا کہنا یہ ہے کہ ڈنمارک میں ترکیے کے بعد مصر کے سفارت خانے کے سامنے قرآن پاک کی بے حرمتی کا واقعہ ہوا ہے۔ ایک ہفتے کے دوران آزادی اظہار کے نام پر ڈنمارک میں انتہا پسندوں کی جانب سے مقدس کتاب کی بے حرمتی کا یہ تیسرا واقعہ ہے، جبکہ سویڈن میں بھی رواں ماہ 3 بار قرآن پاک کی بے حرمتی کی مکروہ حرکت کی گئی۔ یورپی ملکوں میں ان واقعات سے نہ صرف دنیا کے 2 ارب سے زائد مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچ رہی ہے، بلکہ یہ بین المذاہب ہم آہنگی اور امن کو سبوتاژ کرنے کا بھی باعث بن رہے ہیں۔ سعودی عرب کی یہاں بات کریں گے، وہاں کی جو خبر رساں ایجنسی ہے اس کے مطابق سعودی کابینہ نے اشتعال انگیز جو حرکات ہیں ان کو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ بحرین نے بھی سویڈن کی ناظم الامور کو طلب کیا ہے اور احتجاجی مراسلہ جو ہے ان کے حوالے کیا ہے، ان کے سپرد کیا ہے۔ لیکن دوسری جانب اقوام متحدہ کی جو جنرل اسمبلی ہے اس سے قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعات پر پاکستان کے تعاون سے مراکش کی پیش کردہ قرارداد کی اتفاق رائے سے منظوری دے دی ہے۔ جنرل اسمبلی نے کسی کی بھی طرف سے روا رکھے جانے والا جو امتیازی سلوک ہے، عدم برداشت اور اسلاموفوبیا کی بنیاد پر پیش آنے والے جو واقعات ہیں ان پر اضافے پر گہری تشویش کا اظہار بھی کیا، اور ظاہر ہے کہ تشویش ہونی چاہیے اور ہر ایک کو ہے بھی۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں منظور ہونے والی جو قرارداد ہے پاکستان کے تعاون سے جو مراکش نے پیش کی تھی، اس پر ہمارے پاس ایک ڈیٹیلڈ رپورٹ ہے، آپ کو دکھاتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعات، نفرت انگیز تقاریر، مقامات مقدسات، مذہبی علامات کے خلاف حملوں کی روک تھام اور مذمت پر پیش کی گئی قرارداد اتفاق رائے سے منظور کر لی۔ مراکش نے پاکستان کے تعاون سے نفرت انگیز تقاریر کا مقابلہ کرنے کے لیے بین المذاہب اور بین الثقافتی مکالمے اور رواداری کو فروغ دینا کے عنوان سے قرارداد پیش کی۔ جنرل اسمبلی میں اس قرارداد کی 193 رکن ملکوں نے حمایت کی، اور میڈیا کے مطابق سفارتکاروں نے کہا کہ پاکستان نے ملائیشیا اور مصر کے ساتھ مل کر قرارداد کی قیادت کی، جس کا مقصد مذہبی مقامات، نشانات اور مقدس کتابوں کے تقدس کو برقرار رکھنا ہے۔ قرارداد میں یہ کہا گیا کہ مذہب یا عقیدے کی بنیاد پر تشدد کی تمام کارروائیوں کے ساتھ ساتھ مذہبی علامات، مقدس کتابوں، گھروں، کاروباروں، جائیدادوں، اسکولوں، ثقافتی مراکز یا مقامات کے خلاف کسی بھی طرح حملے بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہیں، جن کی سختی سے مذمت کی گئی۔ اسپین نے اس پیراگراف میں ترمیم جمع کرائی جس میں بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی میں کہے گئے الفاظ حذف کرنے کے لیے کہا گیا، اور میڈیا کے مطابق اس ترمیم کی مخالفت میں 62 اور حمایت میں 44 ووٹ پڑے، جبکہ 24 اراکین نے رائے شماری میں حصہ نہیں لیا۔ جنرل اسمبلی نے قرارداد کی شرائط کے تحت رکن ممالک پر زور دیا کہ وہ تمام متعلقہ سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بین المذاہب اور بین الثقافتی مکالمے کو فروغ دینے اور اختلافات کے احترام اور قبولیت کو فروغ دیں، تاکہ نفرت انگیز تقاریر کے پھیلاؤ کو مسترد کیا جا سکے جو امتیازی سلوک، دشمنی اور تشدد کو بڑھاوا دیتی ہیں۔ جنرل اسمبلی نے رکن ممالک اور سوشل میڈیا کمپنیوں سے مطالبہ کیا کہ وہ نفرت انگیز تقاریر کی روک تھام، اس سلسلے میں تحقیق کو فعال کرنے اور مؤثر رپورٹنگ ذرائع تک صارفین کی رسائی کو فروغ دیں۔ جنرل اسمبلی نے کسی بھی طرف سے روا رکھے جانے والے امتیازی سلوک، عدم برداشت اور تشدد کے واقعات بشمول اسلاموفوبیا کی بنیاد پر پیش آنے والے واقعات میں اضافے پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ یہ قرارداد پاکستان نے سعودی عرب، اردن اور مصر کی حمایت کے ساتھ پیش کی۔ جنرل اسمبلی میں پاکستان کے مندوب بلال چوہدری نے قرارداد کی منظوری پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ قرارداد مذہبی منافرت سے متعلق اسلامی تعاون تنظیم کی جانب سے حال ہی میں پیش کی گئی قرارداد کے سلسلے کی ایک کڑی ہے، جو جنیوا میں انسانی حقوق کونسل میں منظور کی گئی تھی۔ Resolution in the Human Rights Council condemned all advocacy and manifestations of religious hatred, including recent public and premeditated acts that have desecrated the Holy Quran. پاکستانی مندوب نے کہا کہ اس تاریخی قرارداد میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے حالیہ واقعات سمیت مذہبی منافرت کے تمام مظاہر کی مذمت کی گئی، اور ممالک سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ ایسے قوانین کو اپنائیں جو انہیں اس طرح کے واقعات میں ملوث ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کے قابل بنائیں۔ ناظرین، رپورٹ آپ نے دیکھی، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور جاتے جاتے ہمارا اسپیشل سیگمنٹ چلتے چلتے ضرور دیکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد فلسطین کے صدر محمود عباس نے انقرہ میں ترکی کے صدر رجب طیب اردگان سے ملاقات کی اور مشرق وسطی کی صورتحال پر گفتگو کی۔ ترک صدر نے آزاد فلسطینی ریاست کی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ مشرق وسطی میں اس کے بغیر امن ممکن نہیں۔ انہوں نے فلسطینیوں پر اسرائیل کے بڑھتے ہوئے مظالم
और गैर कानूनी यहूदी बस्तियों की तोसी पर शदीद तशवीश का इजहार किया। सदर उर्दवान ने कहा कि मस्जिद अक्सा और दीगर मुकद्दस मकामात की तारीखी हैसियत में तब्दीली पर मबनी इक़दामात हमारे लिए नाकाबिले कबूल हैं। रूस के वजीर दिफा ने शुमाली कोरिया का दौरा किया, जहां उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। रूस और शुमाली कोरिया के वज़राए दिफा के दरमियान मुज़ाकरात में दो तरफ़ा ताउन में इजाफे पर तबादला ख्याल हुआ। प्योंगयांग कोरिया की जंग बंदी के माहदे पर दस्तखत की 70वीं सालगिरह मना रहा है। ये दिन शुमाली कोरिया में यौम फतह के तौर पर मनाया जाता है। अफ्रीकी मुल्क नाइजीरिया में मुसल्लह अफराद के हमले में 7 फौजियों समेत 34 अफराद हलाक हो गए। खबर एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक सूबा जमफारा में मुसल्लह अफराद के गांव पर हमले में 27 अफराद मारे गए, जबकि घात लगाए हमलावरों ने मुहाफिजों पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में 7 एहलकार हलाक हुए। रिपोर्ट्स के मुताबिक गुज़िश्ता 3 सालों में नाइजीरिया के शुमाल मगरब में शिद्दत पसंद गुरोहों ने तबाही मचाई हुई है, जिन्होंने हजारों लोगों को अगवा और सैकड़ों को अब्दी नींद सुला दिया है। इक्वाडोर की खतरनाक जेलों में हफ्ते से जारी तशद्दुद में फसादात में हलाकतों की तादाद 31 हो गई, जबकि फौज ने कंट्रोल वापस ले लिया, जिसमें 5600 के करीब कैदी मौजूद हैं। खबर एजेंसी AFP के मुताबिक हुकूमत ने मुल्क की जेलों में 2 माह के लिए इमरजेंसी नाफिज कर रखी है। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि मुख्तलिफ जेलों से 2700 से ज्यादा आतिशी असला और दीगर खतरनाक हथियार बरामद कर लिए गए हैं। कैदियों के चुंगल से 120 जेल अफसरान को रिहा करवा दिया गया है। ईरान में मकामी तौर पर तैयार क्रूज मिसाइल अबू महदी ईरानी बहरिये के हवाले कर दिया गया। ईरानी मीडिया के मुताबिक क्रूज मिसाइल 1000 किलोमीटर के फासले तक हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है और इसमें मसनूई जहानत का इस्तेमाल किया गया है। ईरानी दिफाई हुकाम का कहना है कि नया क्रूज मिसाइल कम ऊंचाई तक परवाज करने और रिडार से बचने की सलाहियत भी रखता है। जौहरी मिसाइल मुख्तलिफ अकसाम के बहरी जहाज को तबाह कर सकता है। मिसाइल को फिक्स और मोबाइल लॉन्चर से फायर किया जा सकता है। ऑस्ट्रेलिया के साहिल पर 100 के करीब पायलट व्हील मछलियां पकड़ी गई हैं, जिन्हें जिंदा बचाने की भरपूर कोशिश की गई, लेकिन निस्फ हलाक हो गईं। पायलट व्हील मछलियों के गौल को मगरबी ऑस्ट्रेलिया में साहिल के करीब तैरते हुए देखा गया था, लेकिन बाद में वो साहिल के करीब बढ़ना शुरू हो गईं। ऑस्ट्रेलिया हुकाम के मुताबिक 40 मछलियां जिंदा बच गई हैं। उन्हें समुंदर में वापस ले जाने की कोशिश जारी है। सैकड़ों की तादाद में रजाकार भी मछलियों को बचाने के लिए पहुंच गए हैं।